दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। 20 जुलाई 2026 सोमवार का दिन आप देख रहे हैं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान। ईरान की जंग यही सूरत हाल रही है, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद रहा 15 दिन भी मज़ीद, तो पाकिस्तान का क्या बनेगा? क्या पाकिस्तान के पास स्टोरेज कैपेसिटी है? कहते हैं कि जी 1 महीने की स्टोरेज है। आई डाउट। इस डेटे को छुपाया जाता है, इस मालूमात को छुपाया जाता है। अली परवेज़ मलिक से पूछें या फिर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ख्वाजा आसिफ साहब बताएं कि दिफाई पर्पज़ के लिए स्टोरेज की अलग पोजीशन होती है और कमर्शियल पर्पज़ के लिए अलग होती है। अवाम उन्नास के लिए जो दिया जाता है वही कमर्शियल पर्पज़ है, क्योंकि दे आर मोर इंटरेस्टेड इन राइजिंग द प्राइसेस। हर वक्त रिन्यूअल डेली बेसिस का मतलब क्या है? इंडिया की इन्होंने कॉपी की है। इंडिया में रोज़ाना सुबह 6 बजे नए प्राइसेस दिए जाते हैं और हर शहर के अलग प्राइसेस है। याद रखिएगा, पाकिस्तान में कराची से पेशावर एक ही रेट रखा होता है, और जबकि मूवमेंट है कराची पोर्ट से आगे तक जा रहा है। रिफाइनरीज़ का मामला है, एक रिफाइनरी आपकी मुजफ्फरगढ़ के करीब है, इन दी सेंटर ऑफ पाकिस्तान, दूसरी वहाँ पे अटक के पास है, वगैरह वगैरह। तो ये देखना हुकूमत वक्त का काम है, लेकिन वो तो पैसे बढ़ाने में दिलचस्पी रखते हैं, बिजली की हो, टैरिफ हो। मुझे बताइए कि यहाँ पर एक साहब ने कल मुझे बताया टेलीफोन करके कि सर 3 घंटे मेरा क्लिनिक खुलता है, शाम को 18,000 का बिल आ गया है। तो ये जो हो रहा है, स्क्वीज़ कर दिया है, आवाम को निचोड़ा जा चुका है, और आवाम है कि माशाल्लाह बर्दाश्त किए जा रहे हैं। करें, बर्दाश्त करें, करना चाहिए। लेकिन बर्दाश्त जिनसे नहीं हो रहा उनका नाम फजलुर रहमान साहब है, उनके भाई ज़ियाउर रहमान और उनके भाई अताउर रहमान, तीनों को तीन है अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आ गए हैं, रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आ गए। क्या पाकिस्तान की अफवाज जिनके ख़िलाफ़ इतने बड़े मजाक उड़ाया है, शोहदा का मजाक उड़ाया है मौलवी फजलुर रहमान ने और इनकी फैमिली ने और इनकी पार्टी ने। देखिए, मुझे ट्रंप के वो अल्फाज याद आते हैं कि वी विल नॉट एक्सेप्ट रेडिकल इस्लाम। So you put pressure, but believe me, one way or the other, we're going to get that wall. Immigration security is also a matter, remember this, of national security. That's why we're implementing tough new vetting and screening protocols to keep radical Islamic terrorists out of our country. ईरान के साथ गुत्थम गुत्था है मामला, और मुसलसल 8वीं शब है जो वो तकलीफ़ में गुजार रहे हैं। हज़ारों बम्बार्टमेंट्स हो चुकी हैं वहाँ पर, लेकिन वो एक नज़रिए पे क़ायम है। पाकिस्तान के अवाम तक़सीम है, अक़ीदे की बुनियाद पे तक़सीम है, सियासत की बुनियाद पे तक़सीम है। हुकूमत को लाजमी तौर पर ये एक्शन लेना चाहिए, नहीं तो दूसरों के लिए फिर ये रास्ता खुल जाएगा, फिर फ्री फॉर ऑल होगा। फिर लोग कहेंगे कि जी इमरान खान की जो पार्टी है उसके जो लोग हैं अफवाज पाकिस्तान और जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ मुसलसल लगे हुए हैं। गौहर रहमान फरमाते हैं पार्टी के चीफ, नहीं हम तो फ़ौज के ख़िलाफ़ कुछ नहीं कह रहे, हम फ़ौज हमारी है, जनरल्स हमारे हैं, लेकिन मुसलसल उनके सोशल मीडिया पर पाकिस्तान की अफवाज और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात। नौरी न्याजी ने कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात की। ऐसा क्यों हो रहा है? क्या रियासत इतनी कमज़ोर हो चुकी है? ये सॉफ्ट रियासत है, हार्ड से स्टेट है, क्या है? बताएं ना मुझे। अवाम पूछते हैं कि बताया जाए उनको कि इस मसले का हल क्या है। फजलुर रहमान इतना फ्रस्ट्रेटेड क्यों है? सवाल पैदा होता है, इतना फ्रस्ट्रेट क्यों है? हुकूमत के 25वीं आइनी तरमीम, 23वीं आर्मी तरमीम, 8वीं 18वीं तरमीम, 26वीं तरमीम, मुसलसल हुकूमत का साथ। कभी बिलावल से मिला जाता है, कभी जरदारी आसिफ जरदारी से मिला जाता है, कभी नवाज शरीफ, कभी शहबाज शरीफ से मिला जाता है, और कभी इमरान खान की हिमायत में कहते हैं कि उनको रिहा कर दिया जाए। बिल्कुल किया जाना चाहिए, अदालतें जो फैसला करें, अदालतों को भी आज़ाद छोड़ दिया जाए। अदालतें आज़ाद नहीं है पाकिस्तान में। उसका सबूत क्या है कि अभी आइंदा 3 महीने के अंदर अंदर पता लग जाएगा कि यूरोपियन कमीशन आपके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई करता है और क्या नहीं करता। पाकिस्तान मुसलसल पानी के दबाव में है, पानी के मसाइल में है, मुश्किलात में है। इंडिया ने पाकिस्तान को भी स्क्वीज़ किया हुआ है, और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास लद्दाख के इलाके में चाइना की मिलिट्री एक्सरसाइजेज जारी हैं। ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है इंडिया के लिए, नॉट फॉर पाकिस्तान। पाकिस्तान के चीन के साथ मामला बड़े ठीक ठाक हैं। पाकिस्तान को उनके पावर का जो सेक्टर का जो रेवेन्यू देना है, जो उनका बिल है, वो पे ऑफ करना चाहिए। और पे ऑफ ना करने का मतलब है कि फाइनेंशियली यू हैव गॉन बैंकरप्ट। टेक्निकली तो आप डिफ़ॉल्ट हो चुके हैं कहते जी, लेकिन वैसे
IMF اور ورلڈ بینک آپ کو سنبھالیں گے، بالکل سنبھالیں گے، نہیں ہوگا، لیکن ٹیکنیکلی آپ ڈیفالٹ ہو چکے ہیں. آپ IPPs کا پیسہ نہیں دے رہے، سرکولر ڈیٹ آپ سے نہیں سنبھل رہا، انفلیشن آپ سے نہیں سنبھل رہا، بجلی کے جو ریٹس ہیں وہ آپ سے نہیں سنبھل رہے، IPPs نہیں سنبھل رہے، گیس کا معاملہ آپ سے نہیں سنبھل رہا، لوڈ شیڈنگ ہے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے. یہ کون کہاں سے دے گا؟ پیٹرولیم کے پرائسز آپ سے مینیج نہیں ہو رہے، آپ اسی لیے روزمرہ کی بنیاد پر لے کر آئے ہیں. تو کشمیر کے معاملات وہ آپ کے سامنے ہیں کہ آزاد کشمیر میں، پاکستان ایڈمنسٹرڈ کشمیر میں کیا صورتحال ہے. وہ آپ کے نواز شریف کی جو پارٹی ہے، فیملی ہے، انہوں نے فیصلہ یہ کیا کہ ہم کیمپین جاری کریں گے آزاد کشمیر کے الیکشنز میں، اور میاں نواز شریف خود اس کیمپین کو لیڈ کریں گے، مریم کریں گی، حمزہ وغیرہ، اور یہ شہباز شریف. ان کے مقابلے میں بلاول مسلسل وہ پاجامہ اتار رہا ہے مسلم لیگ کا، برسر اقتدار پارٹی حکومت میں شامل ہے. ان کی وجہ سے ان کی حکومت قائم ہے، اور صدارت کا جو عہدہ ملا ہے 3 صوبوں میں، 2 صوبوں میں ان کے گورنر بیٹھے ہوئے ہیں، 2 صوبوں میں وزیر اعلیٰ بیٹھے ہوئے ہیں، پھر کہتے ہیں ہم حکومت میں نہیں ہیں. تو یہ سب ایک مذاق بنایا ہوا ہے پوری قوم کے ساتھ، پوری ریاست کے ساتھ. ان سیاست دانوں نے ایک مذاق بنایا ہوا ہے، الزام لگاتے ہیں فوج کے اوپر. یہ جو دہشت گردی کا دیکھیں، اسلام ریڈیکل اسلام کی گنجائش نہیں ہے. میں عرض کر رہا ہوں کہ وائلنس جو ہے نا مسلمس کے خلاف جاری ہے. UK میں، یونائٹڈ کنگڈم، پاکستان کے تعلقات خراب ہو رہے ہیں برطانیہ کے ساتھ، وہاں پہ مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ہم انتہا پسندی کی طرف جا رہے ہیں. اسلام کے فالوور جو ہیں اور ان کے جو لیڈرز ہیں وہ مسلمانوں کو ایک لے کر جا رہے ہیں کہاں؟ انتہا پسندی کی. اسی وجہ سے پھر وہ بلاسفیمی کا مسئلہ پیدا ہوتا ہے، تشدد کے واقعات ہوتے ہیں. یہ بہت اہم صورتحال ہے، اس کو پاکستان کو ریزالو کرنا ہوگا، سوچنا ہوگا. کینیڈا کے وزیر خارجہ پاکستان آیا، کینیڈا کی صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے. وہ انڈیا کے ساتھ ان کے تعلقات بہت خراب ہیں، کیونکہ وہ ہندو انتہا پسند، وہ سپاری لے کے بندہ مارتا ہے. وہ جو بشنوئی صاحب ہے، لارنس بشنوئی کا گینگ ہے پورا. تو 3 مختلف لوگوں کے گینگز آپریٹ کر رہے ہیں یورپ میں، اور مسلمانوں کو تقسیم در تقسیم کیا جا چکا ہے، اور یہ بہت ہی خطرناک صورتحال ہے. اس کا ثبوت یہ ہے کہ لیبنان میں مار رہا ہے، ایران مدد کرتا ہے، مگر لیبنان کی تو کوئی اس کو پرسانے حال نہیں ہے اس کا. غزہ میں مسلمان 73,000 مسلمان شہید کیے جا چکے، بچوں کو مارا جا رہا ہے. یہ نسل کشی ہو رہی ہے سر. اور ہمارے جو بدو حکمران ہیں عرب علاقے کے، ان کا کردار آپ دیکھ لیجئے. وہ کہتے ہیں جی کہ ایران ہم پہ حملہ کر رہا ہے. ایران نے کویت میں اور جارڈن میں امریکنز ایسٹس کو جو ڈسٹرائے کیا ہے، ڈیمیج کیا ہے، وہ ایک عجیب و غریب ایکسیپٹیبل نہیں ہے ٹرمپ کے لیے. لیکن ان کے لیے یہ بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے کہ پاکستان میں انتہا پسند، اسلامی انتہا پسندی آئے. پاکستان ایک ولنریبل اسٹیٹ بنتا جا رہا ہے. اگر اکنامک سینکشنز لگ گئیں پاکستان پہ، پہلے FATF یاد ہے آپ کو، عمران خان کے دور میں FATF سے جان چھڑائی گئی تھی. FATF پاکستان گرے لسٹ میں تھا، خطرناک صورتحال ہو گئی تھی پاکستان کے لیے. اور عین ممکن ہے کہ GSP+ کے اندر کہیں ہیومن رائٹس کے ایشو پر، پاکستان میں ہیومن رائٹس کے بہت سارے مسائل ہیں. اور یہ جو اب نیا فنڈامنٹلزم کا جو زور چلا رہے ہیں فضل الرحمان اینڈ کمپنی، یہ دس از ہائیلی الارمنگ اینڈ ڈینجرس. امریکن ایجنسیز، برطانیہ کی ایجنسیز اس پر نظر رکھے ہوئے ہیں، موساد نے نظر رکھی ہوئی ہے. یہ جو 5-6 بڑی ٹاپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہے، دے آر واچنگ اسپیشلی ان دی کنٹیکسٹ ان دی بیک گراؤنڈ آف اسلام. میں نے عرض کیا کہ اگر ہورموز 15 دن مزید بند رہی، پاکستان کے لیے انرجی کا بحران خطرناک حد تک پیدا ہو سکتا ہے.